बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। पाकिस्तान की सियासत में अभी तक ब्रॉडशीट के हवाले से उनके CEO ने जो इंकशाफात किए हैं, उनके चर्चे हैं। हुकूमत आपको ये बताएगी कि किस अंदाज में ये जो तमाम लोग हैं जिनके बारे में वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि जिन्होंने मुल्क को रूल किया और कैसे यहाँ से पैसा बाहर लेकर गए और कैसे अपने असासे अपनी जायदादें जो हैं वो बाहर के मुल्कों में बनाई, उस हवाले से वो कहते हैं कि जो पैनमा के बाद हमारा मौक़िफ़ था वो ब्रॉडशीट से इनके इंकशाफात से साबित हो गया है। दूसरी तरफ अपोजिशन भी ब्रॉडशीट के हवाले से उसको अपने तौर पर अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल इस तरह से करेगी, जो आपने मरियम नवाज साहिबा का शॉट सुना भी कि वो कहते हैं कि जी हमें फंसाने के लिए ये ब्रॉडशीट को लेकर आए थे, लेकिन खुद इनके गले में पड़ गया है। और ये बताया जा रहा है कि कैसे हुकूमत के लोग उनसे जाके अपना कमीशन मांग रहे थे। एक तो ऑब्वियसली इस पे बात करेंगे। दूसरा मामला जो कि इलेक्शन कमीशन का मामला है, जहां पर फॉरेन फंडिंग केसेस के हवाले से समाअत जारी है पॉलिटिकल पार्टीज़ की। और वज़ीर आज़म इमरान खान ये कहते हैं कि ये तमाम जो जमातें हैं, चाहे वो मौलाना फजलुर रहमान हैं, चाहे वो नवाज़ शरीफ हैं, चाहे वो आसिफ जरदारी साहब हैं, या ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जमात है, वो कहते हैं इन सब जमातों की जो फॉरेन फंडिंग हुई है, इनका फ़ैसला, इनकी जो ऑडिट रिपोर्ट्स हैं वो सबके सामने इकट्ठी आनी चाहिए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। और इसी इलेक्शन कमीशन के बाहर ऑपोजिशन की जमातें PDM की तरफ से मंगल के रोज़ एहतजाज भी किया जा रहा है। इस पर भी बात करेंगे, जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो शामिल नहीं हो रहे। दूसरी तरफ नैब के हवाले से जो हम पिछले कुछ दिनों से सुन रहे हैं, जो डिप्टी चेयरमैन सलीम मानवीवाला हैं, उनके खिलाफ नैब ने रेफरेंस दायर कर दिया है। लेकिन सलीम मानवीवाला साहब ये कहते हैं कि जो नैब के खिलाफ उनकी जिद्दोजहद है वो जारी रहेगी और वो चाहते हैं कि चेयरमैन नैब का और नैब में शामिल तमाम अफसरान का एहतसाब हो। इन तमाम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे और ये भी देखेंगे कि जो सेनेट इंतखाबात आने वाले हैं, जिस पर वज़ीर आज़म ने कहा था कि हम चाहते हैं कि सीक्रेट बैलेट नहीं हो, ये ओपन बैलेट होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने भी उससे मना कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है, उनका मौक़िफ़ ये है सदारती रेफरेंस के जवाब में कि ये पॉसिबल नहीं है, ये आईनी नहीं है। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के इंतखाबात के अलावा कोई और इंतखाब जो है वो ओपन बैलेट के ज़रिए नहीं हो सकता। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं कंवल शौज़ब साहिबा, PTI की MNA हैं, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका। फैसल करीम कुंडी साहब थोड़ी देर में हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, और मौलाना अब्दुल वासे साहब हमारे साथ मौजूद हैं, MNA हैं JUIF के। बहुत शुक्रिया आपका भी मौलाना साहब। पहले तो कंवल मैं आप ही से आगाज़ करना चाहूँगी। ब्रॉडशीट पे हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ से जो है ना वो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। आप कहते हैं कि ये तो हमारा मौक़िफ़ था, उसकी तायीद हो गई कि किस तरीके से उन्होंने असासे बाहर बनाए। आज मरियम साहिबा कह रही हैं कि ये तो आपके गले में पड़ गया, और ये बता रहे हैं कि आपके लोग जाकर वहाँ कमीशन मांगते रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच सादिया। मरियम साहिबा की बातों को सीरियस ना लिया करें, वो अपना कहा सुना जो है उससे मुकर जाती हैं। उनका एक बड़ा ज़बरदस्त कॉल है और वो हम सबको बड़ा वक्तन फ़क्तन याद आता रहता है। लंदन तो क्या, मेरी पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टीज़ नहीं, पता नहीं आप लोग कहाँ कहाँ से मेरी वालदा की, मेरी और मेरे भाइयों की प्रॉपर्टीज़ निकाल के ले आती हैं। उसके बाद हम आपके कुलीग हैं मंसूर अली खान साहब, वो उनके साथ गाड़ी में बैठे हुए उनका इंटरव्यू फरमा रहे हैं और उनसे रेफरेंस पूछते हैं कि आपने जो मैडम कहा था कि लंदन में तो क्या पाकिस्तान में भी आपकी कोई जायदादें नहीं, आप उस पर फोकस है। कहती हैं हाँ, मैं बिल्कुल उस पर स्टैंड करती हूँ, मैं अपनी बयान पे फिक्स हूँ। और अगले ही सवाल में वो पूछते हैं कि आपकी कितनी जायदादें यहाँ, तो कहती है मेरी लगभग 1 अरब के करीब पाकिस्तान में जायदादें हैं। सोर्सेज क्या है? ज़ीरो, आज तक नहीं बता सकी। एवनफील्ड अपार्टमेंट्स जो पनामा में निकले, उनकी भी बेनिफिशरी जो हैं बीच में से मोहतरमा, वो मरियम साहिबा हैं। 4 अपार्टमेंट्स की एवनफील्ड अपार्टमेंट जिनमें इनके वालिद साहब जाके रह रहे हैं, और जिसके सोर्सेज ये आज तक दे नहीं सके सिवाय उस कतरी जाली खत के जिसको कोर्ट ने रिजेक्ट किया। तो उनकी बातों में मत आई, ये इंटरप्रिटेशंस जब होती हैं, चीजें आगे निकलती हैं, अनफोल्ड होती हैं, तो वो बड़ी डिफरेंट होती हैं। वो अब वही मंसूर अली खान साहब ने बाहर गए और जी उन्होंने कमीशन मांगा, जिस पे मरियम औरंगजेब साहिबा को भी उन्होंने हद तक इज्जत, देखिए उन्होंने एलिजली कहा कि नवाज शरीफ साहब के भांजे मेरे पास आए, अली डार साहब, इस तरह का कोई नाम उन्होंने लिया है, अंजुम डार, उन्होंने मुझे $25 बिलियन जो है वो
ऑफ़र किए। दूसरी तरफ उन्होंने एक और, क्योंकि सब ने ही इंटरव्यूज़ किए हैं उनके, तो मंसूर अली खान साहब ने एक इंटरव्यू किया, उन्होंने कहा आप ये बताइए कि अगर 3 लोग हों या 4 हों, मुशर्रफ समेत जो हुक्मरान है पाकिस्तान के, जिसमें उन्होंने जरदारी साहब का नाम लिया, नवाज शरीफ का और इमरान खान को भी ऐड कर लें, तो आप समझते हैं कौन सबसे ज़्यादा क्रेडिबल है और ऑनेस्ट है? उसने कहा अनडाउटली मैं इमरान खान का कहूँगा, ये तो करप्ट है। और फिर उनके बहुत सारे जो लंबे लंबे इंटरव्यूज़ हैं, जिसमें ये एक इंटरव्यू है जो मेरे पास छपा हुआ पड़ा हुआ है, जिसमें वो पाकिस्तान की कौम के साथ बड़ी हमदर्दी का इजहार करते हुए कह रहे हैं कि आपके मुल्क से इन्हीं लोगों ने समेत जरदारी फैमिली ने और समेत शरीफ फैमिली, 200 लोगों की जो लिस्ट है, इन्होंने मुल्क का खरबों रुपया नहीं, इतना पैसा लूट के बाहर रखा हुआ है पूरे ग्लोबली, अक्रॉस द ग्लोब, कि आप हैरान हो जाएंगे कि आपके मुल्क की कितनी इल गॉटन मनी है। लेकिन क्यों मना हुई? एनआरओज की वजह से मना हुई। मुशर्रफ ने इनसे वन साइडेड तब खत्म किया जब उन्होंने इनको दोनों को एनआरओ दिया, और फिर फारूक एच नाइक साहब ने एक जाली उसको जाके जो बनी हुई थी ब्रॉडशीट, उसको पैसे दिए। वो टैक्स पेयर पैसा कहाँ है? उसकी क्यों नहीं जवाब दिया? 2018 31 मई 2018 तक नून लीग की हुकूमत थी। ये वन साइडेड एग्रीमेंट क्यों पेंडिंग में पड़ा रहा? क्यों पाकिस्तान को कोर्ट्स में सेटल करके और इतने फिर पैसे भरने पड़े? इन्होंने इसको क्यों परसू नहीं होने दिया? वो बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं हुआ, लेकिन ये सवाल हम इस हुकूमत से मरियम साहिबा, पाकिस्तान की उस रिकवरी के लिए क्या किया है, वो भी एक सवाल है। मैं मौलाना साहब की तरफ बता दूं, इसी ब्रॉडशीट पे लास्ट सुनिए, हम उनके साथ कोई फ्रेश एग्रीमेंट में नहीं जा रहे थे, ठीक। और वो जिस किस्म के नाम ले रहे हैं बार बार, उन्होंने क्लियरली कहा कि शहजाद अकबर साहब उसमें शामिल नहीं है। तीसरी बात ये है कि पाकिस्तान की अदालतें तो जो आपको जिन्होंने बेल दी हुई है और आप बाहर फेर रही हैं, ये उन्हीं अदालतों के ही जो नवाज शरीफ के बारे में स्टेटमेंट्स अच्छा ये बताएं, और इनके बारे में नवाज शरीफ साहब की बात कर ही दी है, एक दफ़ा शेख रशीद साहब का बयान आया कि जी कैंसल, मनसूख करेंगे उनका पासपोर्ट। अब वज़ीर आज़म ने ये कहा कि अगर इनके पासपोर्ट की तजदीद ना हुई तो ये पॉलिटिकल असाइलम ले लेंगे, पनाह ले लेंगे वहाँ पर। तो कर क्या रहे हैं नवाज शरीफ साहब के बारे में? और साथ ही साथ ये भी देख लीजिए कि बरतानिया ने ये कह दिया है कि जो पाकिस्तानी वारंट्स हैं नवाज शरीफ के, वो उनके यहाँ पर क़याम पर असरअंदाज नहीं हो सकते। देखिए, ये पहले तो मैं इस पे कहूँगी कि बड़ी अफसोसनाक बात है, ये वज़ीर आज़म साहब भी बार बार कह सके, हमारी जो यहाँ की वेल्थ है, चोरी हुआ पैसा इन बड़े बड़े डेवलप कंट्रीज में जाते हैं, जहां पर खुद ये अपने लोगों को एक आने की करप्शन पे बेल आउट नहीं करते। सबसे पहली बात तो ये, आज यूके के ही एक उनका जो एमपी है, उन्होंने लेटर लिखा है कि भाई आप ये नवाज शरीफ यहाँ पर आया हुआ है तो आप इसको वापस करें। तो उन्होंने कुछ उस पर कॉमेंट्स किए, मैं वो कोट कर देती हूँ। उन्होंने कहा हमारे पास मुख्तलिफ उसकी गुंजाइश है, एक्स्ट्रेडिशन हो सकती है, अभी तक हमारा बीच में लॉ नहीं है, एग्रीमेंट्स नहीं है। और वो लास्ट टाइम शहजाद अकबर साहब उसी के लिए ही गए थे, और आई डोंट नो उस पर अब कितना एक उन्होंने प्रोसीड किया है। लेकिन जहाँ तक आपने शेख रशीद साहब की बात की, जहाँ तक उनके पासपोर्ट रिन्यू करने की बात की, पासपोर्ट्स अब रिन्यू नहीं होते, नए बनते हैं। और जाहिर है अगर रिन्यू नए बनवाने हैं तो उसके लिए आपको पाकिस्तान एम्बेसी आना पड़ता है, जो बाय लॉ पाकिस्तान की लैंड काउंट होती है। और पाकिस्तान की लैंड में पाकिस्तान की आला अदलिया ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके अरेस्ट वारंट्स निकाले हैं। हाई कमीशन वो जाते हैं, हाई कमीशन जाते हैं, वहां पे अरेस्ट हो जाएंगे। भाई आपकी कोर्ट्स ने उन्हें इश्तिहारी मुजरिम डिक्लेयर किया, मैंने या इमरान खान ने नहीं किया। इन्हीं कोर्ट्स ने आपको इश्तिहारी मुजरिम, जिनको वो गारंटियां दे के गए थे कि हम आ रहेंगे, बस 8 हफ्ते का हमारी प्लेटें कसाने का टाइम है, और चूल्हे जो हिली हुई हैं और दिमाग की जो शरियाने बंद हैं वो मैं ज़रा अवामर वाक़े खुलवा लूँ, वो लगता है ज़्यादा खुल गई हैं वहाँ जाके, जो अब कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज है। लेकिन जहाँ तक यूके की गवर्नमेंट ने आज चीज़ें हाईलाइट की हैं, इस पर मैं अभी मतलब आगे क्या होगा वो कबल वक्त होगा, लेकिन उस पर हम अब काम जरूर करेंगे। बिल्कुल, बात वही है कि हुकूमत इस वक्त इतनी सारी चीजें सामने आने के बाद काम करती आया कि नहीं करती। इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज है मंगल के रोज, उस पर हुकूमत क्या करेगी? चलें एक ब्रेक ले लें, ब्रेक से वापस आकर मैं आपसे ये सवाल करती हूँ।
वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। होपफुली मौलाना साहब को भी आवाज़ मेरी जा रही होगी। फैसल करीम कुंडी साहब ने भी हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर लिया है, फॉर्मर डिप्टी स्पीकर नेशनल असेंबली, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया कुंडी साहब आपका भी। पहले तो ये बता दीजिए, मौलाना साहब से मैं आपकी एब्सेंस में सवाल कर रही थी, बिलावल साहब की शिरकत ना करने का फैसला जो इलेक्शन कमीशन के बाहर आपका मंगल के रोज़ एहतजाज है, तो इस पर भी ये कयास आराइयाँ दुरुस्त हैं जो हो रही हैं कि शायद ये भी एक डिलिबरेट मूव है कि ना जाएँ खुद से इदारे के सामने एहतजाज करने के लिए? बिलावल साहब। बिस्मिल्लाह। नहीं सादी ऐसी कोई बात नहीं है। इस्लामाबाद वैसे भी कई शहरों का शहर है, यहाँ पर तो जो भी हो मतलब है कि बहुत से टीवी चैनल्स हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें जो होती हैं। डिसाइडेड था, स्केड्यूल भी मतलब है कि जिस तरीके से जलसे थे, फिर उसके बाद रैलीज़ थी, रैलीज़ के दरमियान ये भी आ गया। पहले से कमिटमेंट थी चेयरमैन बिलावल साहब की, क्योंकि सिंध में जो है उनकी कोई पहले से मीटिंग्स भी थी और कुछ ज़मीनी इलेक्शन भी आ रहे हैं, उसके वजह से उनकी इंगेजमेंट्स थी, उसी वजह से वो नहीं आ रहे। और सेकेंडरी लीडरशिप जो हमारी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं, राजा प्रोफेसर साहब हैं, वो लीड करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो रैलीज़ हैं उनको लीड करेंगे। और वो बट इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज करके आप क्या हासिल क्या कर लेंगे? ऑब्जेक्टिव क्या है? देखें, इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज का मकसद ये है कि जो एक केस चल रहा है PTI का, और इनके अपने ही जो रुकन है उन्होंने किया हुआ है, जिसको बड़ा स्लोली प्रोसेस किया जाता है, उसके लिए हम कहते हैं कि इसका जल्द हो गया। ऐसा अगर हम सवाल करें बहुत से कर सकते हैं। अगर हम कहते हैं, जैसे हम बात करते हैं कि जी आइन और कानून ये कहता है या टैक्स पेयर के पैसों पे ये होता है, तो हम ये भी सवाल कर सकते हैं कि RTS सिस्टम कैसे ख़राब हुआ, किसके कहने पे बंद हुआ या ख़राब हुआ, जो भी हुआ, तो उसका भी तो हमें जवाब दे कम अज़ कम। और ये बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, लेकिन मेन चीज़ जो है वो इसी पे है कि जो फॉरेन फंडिंग का केस चल रहा है जिसमें ताख़ीर की जा रही है। अच्छा। उसका मेन जो है वो चलें। लेकिन एक अच्छी बात मौलाना साहब से पूछ लेती हूँ मैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं वो कह रहे हैं कि सारी जमातों के जो केसेस लगे हुए हैं ना इलेक्शन कमीशन में इस वक्त, उनका फैसला इकट्ठे होना चाहिए, तमाम चीज़ें सामने आए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। और वो उन्होंने कहा मौलाना फजल रहमान साहब की भी जो फॉरेन फंडिंग है उसकी रिपोर्ट भी इन्हीं के साथ साथ रखें। शुक्रिया। मेरे ख्याल जिस बारे में आप बात कर रहे हैं फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, मेरे ख्याल फॉरेन फंडिंग केस का मामला एक इंतहाई अहमियत का हामिल मसला है। बाहर दुनिया के लिए पाकिस्तान के को नुकसान पहुंचाने के लिए, पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए वो सब कुछ साबित हो जाएगी। आप इस चीज से मुत्तफिक हैं कि सारी जमातों की फिर ऑडिट रिपोर्ट जो है वो इकट्ठी सामने आए, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे आपकी जमात है, नून लीग है, PTI है? क्योंकि वजीर आज़म ये भी कह रहे हैं कि बिल्कुल उन्हें एतराज़ नहीं है, सबका इकट्ठा जो है ऑडिट रिपोर्ट सामने रख दें। और वो जो 2 ममालिक जिनका बार बार जिक्र किया जाता है, वो कहते हैं मुझे उन्होंने ऑफर की पैसों की, मैंने नहीं लिए, लेकिन उन्हीं 2 ममालिक ने नून लीग और पीपल्स पार्टी को फंडिंग की है। मेरा ख्याल 2 बातें हैं, इनको खलत-मलत न किया जाए, क्योंकि हम जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान के अवाम, PDM के अवाम ये साबित करना चाहते हैं कि सबसे पहले ये एजेंट है, दुनिया बाहर के एजेंट है, हम इनको और पाकिस्तान के दुश्मनों का एजेंट है। हम ये बात सबसे पहले ये साबित करना चाहते हैं। दूसरी बात, जब सारे फंडिंग के हवाले से जब गैर कानूनी पैसा आया हो या कोई चोरी किसी ने की हो या किसी ने और हो, वो तो अलग से एक मसला है। लेकिन हम PTI का केस इसलिए ज़्यादा अहमियत से देखते हैं कि इनका फंडिंग न सिर्फ चोरी वाला मसला है। बात है जी जवाब ले लें, चलिए जवाब ले लेते हैं। जी, आपने जितना इस्लाम को तगड़ा किया है ना पिछले के कई सालों से, उस पर मैं समझती हूँ कि इनको माजरत करनी चाहिए। इस्लाम का नाम लेके जो इन्होंने अपने सियासी यहाँ पे मुनाफिकाना रवैये रखे, उसकी कलई खोली है हाफिज़ हुसैन साहब ने और शिरानी साहब ने और इनकी अपनी पार्टी के लोगों ने। आप जहाँ पे सियासत में नाकाम नहीं हुए, ना मुराद भी हुए हैं, लोगों ने इनको रिजेक्ट किया है बुरी तरह। और अब एसेट्स बियॉन्ड मीन, मौलाना साहब जो सरकारी हलवे खाते रहे और एक MNA की जितनी तनख्वाह है, उसके अलावा कमेटियों के जो इंचार्ज रहे हैं, उसके अलावा जो इन्होंने इतनी अरबों खरबों की जायदादें बनाई है, जिस वक्त नैब बुलाता है कि आओ आके उसका सवालों के जवाब दो, तो आगे से कहते हैं हम स्टेट हैं, हम जो हैं हमारे बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता, हम डंडे सोटे लेके लोगों के सर पे दौड़ पड़ेंगे। आप मदरसों के बच्चों के नाम पे जो फंडिंग लेते रहे बाहर से, कौन कौन से ममालिक से आप फंडिंग खाते हैं, किसने नहीं देखा आपको?
آپ کو دیکھا نہیں ہے لوگوں نے ایمبیسیوں کے چکر لگاتے ہوئے؟ ان کا تو لیکن ساری بات دنیا وہی کو نا پتا کہ ہے. سب ہو رہا تھا تو آج سے پہلے یہ چیزیں کیوں نہیں ہوئی؟ میں بتا رہی ہوں ایک منٹ ٹھہرے سعدیہ, انہوں نے اپنا پورا فتویٰ داغ دیا, غیر اسلامی فتویٰ جو ہمیشہ ان کا سیاست کا ٹول انہوں نے یوز کیا ہے کہ اچھا وہ جیسے مولوی نے کوے کو کہا تھا نا کہ اگر بیٹا تو سدھا نہیں ہوئے گا نا تو میں کوے نو جائز کر دوں گا, اس کا کھانا جائز کر حلال کر دوں. یہ وہ والے لوگ ہیں کہ وہ ہر بندے کو تڑی لگاتے ہیں کہ ہم فتویٰ دیں گے تو تمہارا جینا اور مرنا ہماری وجہ سے ہوگا. اب نہیں ہو سکتا. تو کیا کریں گے؟ اب یہ کریں گے کہ اگر کوئی اور نہ گیا تو ان کی فنڈنگ کا کیس میں الیکشن کمیشن میں لے کے جاؤں گی. اچھا, بے شک جتنے فتوے لگانے لگا دیں. دوسری بات یہ ہے, دیکھیں یہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے, میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں اور ان کو بھی پتا ہوگا. حنیف عباسی صاحب کاپی پیسٹ کر کے اکبر ایس بابر جو ہمارے نہیں, آئی ایم سوری, جس طرح قادر بلوچ صاحب نے چھوڑ دی پی ایم ایل این, جس طرح ناز بلوچ پی ٹی آئی چھوڑ کے چلی گئی ہیں, وہ پی ایم ایل پیپلز پارٹی کو ڈیفینڈ کر رہی ہوتی, ہم کیا نہیں ہے تو ہماری ہیں. اور بھی بہت سارے لوگ, فواد چودھری صاحب پھر جو بھی باتیں کرتے ہیں اس کو سچ مانا کرے کیونکہ وہ ان کے پاس سے آئے ہوئے ہیں, وہ بھی پھر ان کے ہیں. ہم تو کہہ دیں گے جی انہی کا ہی بندہ بول رہا ہے, اس طرح نہیں ہوتا. اکبر ایس بابر صاحب کا جو ایک ڈسپیوٹ تھا, ایک اور بندہ تھا وہ استعفیٰ دے دیا اس نے, ندیم افضل چند نے. ان کی اپنی مرضی, سیاست میں لوگ آ بھی سکتے ہیں جا بھی سکتے ہیں. یہ آپ نہیں کر سکتے کہ جو بندہ ہماری دشمنی کر رہا ہے, اگر وہ کبھی پہلے پی ٹی آئی میں رہا ہے یا صادق صاحب بھی پہلے پی ٹی آئی میں رہے ہیں تو کہیں گے نہیں یہ انہی کے ساتھ پرماننٹ اٹیچ ہو گئے, دونوں کٹھے پیدا ہوئے تھے. ایسی بات نہیں ہے. اکبر ایس بابر از ناٹ پی ٹی آئی کیٹیگوریکلی, آئی ایم ٹیلنگ یو. ایک ایگوئسٹک آدمی ہے, کل کھڑا ہو کے کہہ رہے کہ الیکشن کمیشن کو یہ مینج کرے. بھائی 7 سالوں سے کیس چل رہا تھا, آپ کے دوستوں کی حکومت تھی. اب ایک چیز سن لیں, لاسٹ سن لیں, 2016-17 میں جو ججمنٹ آئی اس میں وہ کہہ رہے ہیں, آپ کی کورٹ کہہ رہی ہے آئین کے آرٹیکل 17 اور سیکشن 3 کے مطابق آپ کی فیڈرل حکومت ہے جو فورن فنڈنگ کیس بنا سکتی ہے. یہ پروہیبٹڈ فنڈنگ کیس ہے, نہ ہمیں اسرائیل نے وہاں سے فنڈنگ کی ہے نہ امریکہ نے کی. اس کی ٹیکنیکلٹیز ہیں جو جن کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب نے, فیصل کنڈی صاحب, 2 ممالک وہ کہتے ہیں, بار بار ہم ذکر سنتے ہیں, کبھی کوئی اسرائیل کا نام لیتا ہے, کبھی کوئی امریکہ کا نام لیتا ہے. وہ وزیر اعظم نے کل کیٹیگوریکلی ایک انٹرویو میں کہا کہ ان 2 ممالک نے نام لیے بغیر انہوں نے کہا کہ مجھے آفر کی, فنڈنگ کی, ہم نے ریفیوز کر دی, لیکن انہی ممالک نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو جو ہے وہ فنڈنگ کی ہے. وہ کون سے 2 ممالک؟ دیکھیں وہ تو وزیر اعظم صاحب جو کل انٹرویو دے رہے تھے ان کو چاہیے تھے کہ ملکوں کا نام لیتے. ایز پر میرے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے اور نہ میں اس وقت وہ ایسی انفارمیشن شیئر کر سکتا ہوں کہ میں بولوں کہ جی فلاں ملک ہیں یا کوئی چیزیں. میں مطلب ہے کہ مجھے اس چیز کا علم نہیں ہے. بٹ مجھے بتائیں کہ آج تک کیا یہ جماعتیں یہ چیزیں ثابت کر سکیں گی؟ وہ آپ کو یاد ہوگا کہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے بھی کہا تھا کہ کیسے اسامہ بن لادن سے پیسے لے کر, وہاں سے فنڈنگ لے کر ان کے خلاف کیمپین چلائی گئی. تو یہ تو پھر ہسٹری ہے ہماری سیاسی جماعتوں کی. دیکھیں جب ادارے اپنا کام نہیں کریں گے تو یہ چیزیں ہوں گی. الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا, اب یہ دیکھیں اس میں تو اب آ رہا ہے کہ جی اتنے عرصہ پہلے جمع کرنا تھا. اگر وہ اپنے کام کرتے, صحیح پراپرلی کرتے, اگر گوشوارے جو چیز بھی ہیں اگر ٹائم پہ جمع ہوتے, اگر نہ ہوتے تو اس پہ کوئی ایکشن لیتے تو آج یہ نوبت نہ آتی اور آپ میں اور یہ ڈیبیٹ اور لڑ نہیں رہے ہوتے. جہاں تک انہوں نے بات کی اکبر اسد اور باقی لوگوں میں فرق ہے. اکبر احمد جو ہے آپ کا بنیادی پارٹی کا رکن تھا, جب پارٹی فاؤنڈر ممبر میں سے تھا, اس لیے ہم وہ بات کریں, باقی نہیں. اور وہ گئے ممبر نہیں ہے اور وہ گئے, ہم نے تو ان کو پی ٹی آئی کے ساتھ شروع میں فاؤنڈنگ ممبر نہیں ہے. فاؤنڈنگ ممبرز ٹوٹل ہمارے جو 7 لوگ تھے ان میں نعیم الحق صاحب تھے, ہمارے احسن صاحب تھے, ان کی ہماری پارٹی میں. نہ تو ہم نے ان کو کہا کہ آپ جائیں, نہ کسی اور پارٹی نہیں کو, خود ہی گئے. ان کی پارٹی کے تھے, ان کے اختلافات ہو گئے ہوں گے, چھوڑ گیا ہوگا, کوئی وجوہات ہوں گی, وہ ان کا انٹرنل پارٹی کا معاملہ تھا ہو گیا. لیکن اب دیکھیں یہ چیزیں فیصلہ ہوں گی. اب جیسے آج بھی میں, کیونکہ ان کے جو ممبر ہیں فاروق حبیب صاحب جو کہ الیکشن کمیشن میں گئے ہوئے ہیں اور باتیں کرتے ہیں کہ جی سب فیصلے اکٹھے ہونے چاہیے. وزیر اعظم خود چاہ رہے ہیں یہ وہ ہونے چاہیے, ٹھیک ہے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو احتساب برائے مطلب ایک پولیٹیکل وٹمائزیشن کر رہے ہیں, ان کے فیصلے بھی آپ کریں اکٹھے. ہم جب کہتے ہیں کہ کے پی میں 7.5 سال میں یہ کرپشن ہوئی ہے, جب ہم الیکشن اس میں نیب میں جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نہیں انہوں نے تو سپریم کورٹ میں اسٹے لی ہوئی ہے. جب ہم باتیں کرتے ہیں تو وہ فیصلے بھی اور اس کو بھی جو ہے تقریباً جو ہے سب کا اکٹھا. میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ ہمارا نہ کریں. اگر میں بول رہا ہوں پیپلز پارٹی میں بالکل ہمارا آپ احتساب کریں, سزا دیں. اب کہتے ہیں کہ جی ان 2.5 سالوں میں پچھلے 30 سال یا کتنے سال کا ریکارڈ ہے, اس سے زیادہ ہم نے ریکوری کی ہے نیب نے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نیب اغوا برائے دوان کا ادارہ ہے,
آپ بتائیں کہ انہوں نے کتنی سزائیں دی ہیں لوگوں کو؟ سزائیں نہیں دی, پیسے ریکور کیے. مطلب آپ لوگوں کو راغب کر رہے ہیں کہ اتنا کماؤ تاکہ ہمیں دے سکو اور اپنی جان چھڑوا سکو. پلی بارگین ہے, مطلب یہی اغوا برا تاوان یہی ہوتا ہے نا کہ اغوا کر لی اور بندے کو اٹھا لیا اگر اور جو پیسے. بھی نیب تھوڑا بہت جو پیسہ ریکور کر رہا ہے نا وہ پلی بارگین سے ہی کر رہا ہے. اس کے علاوہ مجھے بتائیں کون سا کوئی پیسے واپس کر کے پلی بارگین سے ہی. پھر اگر آپ سزائیں نہیں دیں گے تو پھر پلی بارگین کی اگر بات ہوگی تو آپ لوگوں کو سندھ ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ دیا, میں آپ اس کو کیوں نہیں ایگزیکیوٹ کر رہے؟ کون سا؟ 500 جو ان کے لوگوں نے پلی بارگین کی تھی جس کو نیب نے ریکور کر کے ان کو دیا, انہوں نے ان کو پیسے بھی واپس کر دیے اور سندھ ہائی کورٹ کی ڈائریکشنز بھی نہیں مان رہے سندھ حکومت. ان کا 40 سال ہو گئے سرکاری ملازمین ہیں. آج اگر آپ دیکھیں سرکاری ملازمین جو ہمارے ساتھ ہیں آج آپ کے لیے کام کر رہے ہیں, کل کسی اور کی حکومت ہوئی ان کے لیے کام کریں گے, اس سے پہلے جن کی حکومت ہوئی. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سزائیں کتنی ملی ہیں. آپ تو اتنے مطلب ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ جی فلان اتنے کھا لیے, فلان اتنے کر لیے, یہ بات درست ہے, پروسیکیوشن ویک ہے. لیکن یہ میں کہہ رہا ہوں کہ نیب لوگوں کہہ رہا ہے کہ اتنے کماؤ تاکہ ہمارے ساتھ بارگین کر سکو اور پھر جا کے اب دوبارہ کمانا شروع کر دو. آپ کے گئے میں نا سلیم مانوی والا صاحب, ان کے خلاف ریفرنس بھی دائر ہو گیا. وہ کہتے ہیں کہ چیئرمین نیب کا بھی احتساب ہو, پالیٹیشنز کم ہوں گے. آپ کو لگتا ہے؟ میں کہتا ہوں شاید ہم زیادہ ہوں, ہم زیادہ ہوں. آپ نے جو مولانا صاحب کے بارے میں کہا, ذرا پہلے مولانا عبدالواسی صاحب, قمر شوذب صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ بھائی کوئی گیا نہ گیا وہ ضرور چلی جائیں گی JUIF کے خلاف کیس لے کر, یہ فورن فنڈنگ کے معاملے میں الیکشن کمیشن لے جاؤ. جو بھی کیس لے جاتے ہیں میرا خیال ان لوگوں کے ابھی مخمصے کے حالت میں ہے. ابھی ان لوگوں کو ابھی یہ لوگ پریشانی کے حالت میں ہے کیونکہ یہ ہمارے احتساب کے اسکنجے میں آ گئے اور اب اپنے جان چھڑانے کے لیے کبھی یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے کیس کو لایا جائے, کبھی کہتے ہیں کہ نون کے کیس کو لایا جائے, کبھی کہتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام کو لایا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس سے پہلے 72 سال سے ہم اس کے لیے تیار تھے, لیکن آپ کا دور گزر گیا. اب ہمارے دور آ گیا, ہمارے احتساب کا دور آ گیا اور ہم آپ کو, ہمارے پنجے آپ کے گریبان تک پہنچ چکے ہیں. ابھی آپ ان بہانوں سے اپنے آپ کو نہیں چھڑا سکتے ہیں. ہم آپ سے کشمیر کا جو بیچنے کا حساب ہے یہ بھی ابھی ہم آپ سے لینا چاہتے ہیں. ہم آپ سے فارم فنڈنگ کیس جو پاکستان دشمنی, اسلام دشمنی, وہ ثابت کرنے کے لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ الزام ہے. الزام تو نہیں, ہم ابھی ثابت کر رہے ہیں. ابھی تو ہم الیکشن کمیشن کے پاس اس لیے جاتے ہیں کہ بھائی کیس کو چلاؤ, معاملے کو دودھ کا پانی کا پانی ہو جاتے ہیں. ہم تو صرف الزامات نہیں لگاتے, ہم ثابت کرنے کے لیے میدان عمل میں آ جائیں گے. ہم اس لیے 19 تاریخ کو الیکشن کمیشن کے سامنے جائیں گے کہ یہ کیوں پینڈنگ میں رکھا ہوا ہے, یہ کیوں ان کو رو کے رکھا ہوا ہے, یہ کیوں اس احتساب سے بھاگتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ان حکمرانوں کے احتساب کا وقت آ گیا. آپ کی جماعت کی بھی جو ہے نا فورن فنڈنگ کا آڈٹ ہونا چاہیے, تو وہ بھی ساتھ ہو جائے. میرے جماعت کا 75 سال آپ لوگوں نے میرے جماعت کے پیچھے ارد گرد آپ نے سارے حالات لے لیا, تو آپ نے ابھی تک ایک پائی بھی ثابت نہیں کر لیا. لیکن ہم نے 1 سال کے اندر آپ کے سارے کرتوت دنیا کے سامنے لایا. اب عوام کے میدان میں, عوام کی عدالت میں آپ کے سارے کرتوت آ گیا. اب آپ ان بہانوں سے اپنے آپ کو نہیں چھوڑا سکتے ہیں کہ آپ بھی حساب دے دو. میرے 75 سال آپ احتساب کر رہے ہیں, میرے 75 سال میرے ساتھ جو آپ زیادتی کر رہے ہیں, 75 سال سے آپ ہمارے حقوق کو سلب کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے آج ہمارے احتساب کی باری ہے اور ہم آپ سے ایسے احتساب لے لیتے ہیں کہ 75 سال سے جو ملک کے اندر جو کچھ تم نے کیا ہے تو ہم سب کا حساب ابھی لے لیتے ہیں. اور اس کا یہ ذرا ایکسپلین کریں مولانا صاحب, یہ 75 سال سے کس کا احتساب ہو رہا ہے؟ آپ جب کہتے ہیں کہ ہمارا احتساب ہو رہا ہے یا ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں تو کیسے؟ مولانا صاحب آج سے پہلے تو حکومتوں کا حصہ رہے ہیں. یہ جن قوتوں نے پاکستان کے ساتھ جو کچھ نقصانات اور جو جتنی بھی پاکستان کے اندر سکینڈل آئے ہیں یہ سب کسی نے تو کیے ہوں گے. لہٰذا ہم PTI تو ہمارے سامنے ایک مہرا ہے, لیکن اس PTI کے اور اس کے لانے والوں کے, اس ملک کو نقصان پہنچانے والوں کو تو ہم میدان میں نکلے ہیں. ہم صرف اس لیے نہیں ہے کہ عمران خان ادھر ایک سائڈ ڈرائن ہو جائے تو بس ہمارا مسئلہ حل ہو جاتے ہیں. اور PDM نے ایک بہت بڑا ایجنڈا, وہ جن کے بارے میں آپ بات کریں وہ تو تیار ہیں, وہ کہہ رہے ہیں آ جائیں چائے پلائیں گے.
ابھی تو اس کیس پہ وہ اگر صاف ہے, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کچھ نہیں کیے ہیں, ان کا ریکارڈ صاف ہے, تو کیوں ان سے گھبراتے ہیں, کیوں میدان میں نہیں آ جاتے؟ وہ ایک کیس میں آ جائے, چلو دودھ کا پانی ہو جاتے ہیں, سارے سپریم کورٹ میں کل جائے, وہ ہم ثابت کر لیتے ہیں. مجھے ایک بریک لینی دیجیے, بریک سے واپس آئیں گے, ڈسکشن کو ہم یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. الیکشن کمیشن نے بھی سینٹ انتخابات کو اوپن بیلٹ کے ذریعے کرانے کی مخالفت کر دی ہے. سپریم کورٹ میں آپ کے علم میں ہے کہ صدارتی ریفرنس دائر کیا گیا تھا, ان سے اس حوالے سے ان کی رائے مانگی گئی ہے کہ کیا اس پہ سپریم کورٹ کہہ سکتی ہے, کیا تشریح ہوتی ہے, کیونکہ آئین کا آرٹیکل 226 یہ کہتا ہے کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے علاوہ باقی تمام انتخابات جو ہیں وہ خفیہ رائے شماری سے ہوں گے. کے پی کے, بلوچستان اور پنجاب نے پہلے ہی اپنے جوابات جمع کروا دیے ہیں سپریم کورٹ میں, جس میں انہوں نے اوپن بیلٹ کی حمایت کی ہے. لیکن کنول صاحبہ, الیکشن کمیشن وہ ادارہ جس نے الیکشن کروانا ہے وہ مخالفت کی بات کر رہا ہے. دیکھیں سعدیہ, 2 پوائنٹس میں دوں گی اور پھر اس سوال کا جواب دوں گی. انہوں نے بات کی کہ جی سارے اداروں کو کہیں کہ جلدی جلدی سارا کچھ کریں. دیکھیں ادارے اپنی پیس پہ کام کریں, ان کے اپنے پروسیجرز ہیں. الیکشن کمیشن ایک کمپلیٹلی ڈفرینٹ اور ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. نیب از اے ڈفرینٹ ادارہ. آپ الیکشن کمیشن کی جو ریٹ پٹیشنز ہیں اس کو نیب سے کلب نہیں کر سکتے, نہ کمپیریزن کر سکتے. تو 18 کو ان کا بھی کیس لگا ہوا ہے, دونوں پارٹیز کا, اور تیسرے انشاءاللہ وہ مولانا صاحب جو پھکی کہا کے آتے تو زیادہ بہتر پرفارم کر سکتے. طلسم حشربا کی پتہ نہیں کون سے زمانے کی کہانیاں سنا رہے ہیں, 75 سال پرانی, اور خون شام پنجوں والی باتیں پتہ نہیں کون سی نکال کے لے آتے ہیں. کوئی لاجیکل بات کر لیتے تو ہم مولانا صاحب بھی جواب دیں گے اس کے بارے میں. میں مولانا صاحب کو بچی والا ذرا سوال پوچھ لیتی ہوں. اچھا, میرے سوال کا جواب تو دے دیں. دیکھیں 2 باتیں ہیں. سب سے پہلے نیب پہ بھی بات کر لیتی ہوں, اور الیکشن کمیشن نے جو بات کی اس پہ بھی بات کر لیتی ہوں, اور ان کو بیچ میں انگیج کرتے ہیں. نیب کی انہوں نے ابھی بڑی کمپلینٹس کی, اچھی بات ہے, کریں ضرور. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ جس وقت آپ 2006 میں یہ ڈاکیومنٹ بنا رہے تھے اور آپ کا مکمکہ ہوا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی, اس کا یہ 13 نمبر شک میں سی اور ڈی دونوں میں بہت ڈیٹیل میں آپ نے نیب کی کمپلینٹس لکھی. 10 سال آپ دونوں کی حکومتیں رہیں, وہ دونوں بھائی جو مکمکہ والے آج بھی پھر آپ اکٹھے ہیں, پی ڈی ایم کے سٹیج پہ بھی آپ اکٹھے ہیں. جب آپ اکٹھے تھے آپ نے یہ کانسٹیٹیوشنل یا اس نیب کو ریفارم کیوں نہیں کیا؟ دوسری طرف آ جائیں, اسی کے اندر الیکشن, یہ 23واں نمبر ہے اس کا شک کا. میں صرف شروع کے 3 سینٹنسز پڑھوں گی. ٹو پریونٹ کرپشن اینڈ فلور کراسنگ, all votes for the Senate and indirect seats will be by open identifiable ballots. آپ پہلے یہ باتیں کرتے رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن کو روکنے اور فلور کراسنگ کو روکنے کے لیے ہم اوپن آئیڈینٹیفائیبل بیلٹ کرنا چاہتے ہیں. ہم یہی کہہ رہے ہیں تو آج کہہ رہے ہیں نہیں کریں گے. دیکھیں اگر آپ الیکشن کمیشن تو آپ کی لا میکنگ کے بعد ہے گا, اگر آئینی ترمیم لے کر آتے, اس کو پارلیمان میں لے کر آتے تو پھر پتہ چل جاتا نا کون سی جماعت. اچھا ابھی آپ چلائیے گا بلاول کی جو, ایک سیکنڈ میں ذرا پہلے کچھ سارٹس چلانا چاہ رہی ہوں کہ سینٹ انتخابات جو ہیں وہ اوپن بیلٹ کے ذریعے ہونے چاہیے, یا فلور کراسنگ کے حوالے سے جو ماضی میں شکایات رہی ہیں تمام سیاسی جماعتوں کی کہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہوتا ہے اور اس کے بعد لوگوں کو خرید لیا جاتا ہے, وہ کیا تھی ذرا سنائیے گا. رولز میں کوئی ترمیم کریں گے کہ یہ سیکرٹ بیلٹنگ نہ ہو تو آپ جب انشاءاللہ جب اللہ نے اتنی کامیابی دی تو ضرور کریں گے. سینٹ آج وہاں ایک حملہ ہوا, ہم اس کا حساب لیں گے. سینیٹرز نے آج اپنے پارٹی کے پیٹ میں چراغ گھونپا ہے, ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. کس چیز پہ ڈیسک تمپنگ ہو رہا تھا؟ جمہوریت کا جنازہ نکلا. ہارس ٹریڈنگ ہوئی, سلیکٹڈ گورنمنٹ ضمیر فروشی کے ذریعے جیت گئی. 30 منٹ کے اندر 14 ووٹ کھسک جاتے ہیں. جنہوں نے اپنا ضمیر بیچا ان کی نشاندہی کر کے پوری قوم کو بتائیں گے 14 لوگ کون تھے. اے پی سی فال کریں گے, ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے اس کو پوری طرح وہاں پر بے نقاب کریں. فیصل کنڈی صاحب, یہ تو آپ لوگوں کی رائے رہی ہے, اس پر تو کوئی اختلاف نہیں, ان کا جواب تو لے لیں. پھر جواب لیں. یہ بتائیے کہ انہوں نے ہسٹری میں آج تک کسی کو فلور کراسنگ کرنے پہ یا سینٹ میں غلط ووٹ کرنے پہ کہا تھا لیکن کیا کبھی آپ نے have you taken them to task؟ ہم نے تو سیٹ کی اپنی سیٹ دے دیتی, لیکن آپ ذرا جواب دے دیں کہ جی ہوگا کیا. بندے نکالے آپ سے پیسے ماضی میں تو کہتے رہے لیکن اب نہیں ہو رہا. دیکھیں انہوں نے 20 MPs اپنے نکالے جو کہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ کچھ لوگوں کا یہ پوائنٹ آف ویو تھا
कि हमने वोट नहीं भेजा, इनके पास क्या पैमाना था 20 लोगों वो का? है हमारा जरदारी साहब से जो उन्होंने पैसे लिए थे, हमें पता है सबका। अच्छा, बात तो करने दें, अगर नहीं बात करें फिर आप कर लें इनसे। बता रही हूँ ना साथ साथ। मुकम्मल देखिए, या तो आप बता दें कि आपके पास क्या पैमाना था कि आपने जो है वो उन लोगों ने पैसे लिए और आपको पता है कि 20 लोग यही थे। चलो हम कहते हैं चलो हम बहुत बुरे सही, ये बहुत अच्छे सही, इन्होंने जो 14 सेनेटर्स खरीदे, ये मैं बता दें हम उनको कल पार्टी से निकाल देते हैं। अच्छा, और पैमाना तो इनके पास है, इनके पास आपको तो नहीं पता चल इनके सका पास कि तो कौन बाकी है? इलम नहीं खरीदे, आपको नहीं नहीं पता चल सका कौन है? हमने नहीं खरीदे। इनके पास तो बाकी इलम काफ़ी है, इनको पता चल जाता है कि जो है वो कैसे आ गए, कैसे चले गए। तो हमें वो 14 बंदे बता दें जो हमारी पार्टी को कम से कम हम दिखा दें। तो ये चीज़, ये तो आपने 2006 में लिखा था। एक मिनट, मैं सीओडी है, corruption और floor crossing आप होती देखें, है। आप सीओडी का हिस्सा बनना चाहती हैं, बिल्कुल आप अपनी पार्टी लें, आपको सीओडी का हिस्सा बना लें, फिर आप सिर्फ 2 शिके पढ़ी, बाकी सारा पढ़ी जो हमने सारा लिखा, तो सारे पे अमल दरामद इस पे होना कौन सा अमल हुआ है जो बाकी? देखिए, जहाँ तक आपने इलेक्शन इसकी बात की, नैब की बात की, बिल्कुल हम चाहते थे 18 अमेंडमेंट में की चीज़ हो, उस वक्त पीएमएलए नहीं मान रही थी, हमारे पास उस वक्त सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं थी। ये मुझे याद है, लेकिन ये जो सेनेट इलेक्शन की बात है, ये उस टाइम पे आप लोग नहीं माने थे, आपको याद है? ये लोग बाहर बैठे हुए थे 2014 में, इस्तीफे देके इनकी जमात से मुशावरत सेनेट की जहाँ तक बात है, लाना चाहते थे इस पर आईनी तरमीम। ये लोग कह रहे थे हम आ जाएंगे पार्लियामान में अगर ये लाते हैं, ये अगर आप ओपन बैलेट के जरिए करते हैं। माजी में अभी भी इनके लोग गए हैं कोर्ट में हमारे against। अच्छा, चलिए, जवाब देखें, मंडी जो लगाई हुई है पॉलिटिकल पार्टी से जो है वो गलतियां होती, मैं नहीं कहता कि हमारी कोई पार्टी कोई ऐसा इनकी तरह बड़े फरिश्ते हैं तो कुछ गलतियां नहीं करते, सिर्फ हम ही होते हैं, ठीक है। हाँ, अल्लाह का फजल है, मतलब है कि वो कुछ भी आपने गलतियां तो छोटा लफ्ज़ है, तो गलते करते हैं बड़े, हाँ, वो तो गलती करते हैं। जैसे चौधरी परवेज़ इलाही को स्पीकर बना देते हैं, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर तो नहीं बनाया, उसको जो है अपना वो शेख रशीद साहब को बना दे, लेकिन चपड़ासी नहीं था। अच्छा, ये बात है, जिसको ये चपड़ासी नहीं बनाते उसको बहुत बड़ा होता देते हैं। तो जिसने आपकी बीबी को आराम कहा था उसको आज का बहुत सारे लोगों के फ्यूचर में चांसेस हैं, बहुत सारे इनके बड़े लोग ऐसे हैं, बड़े चांसेस हैं। देखें, लेकिन हम फिर भी खुश हैं। देखें, ये कह रहे हैं, अब अगर देखें, अगर ये बन जाती कोई पार्टी के मिनिस्टर होती है कुछ, अब ऐसे लोगों को आपने बनाया जो हमारे दौर में भी और उससे पहले के दौर में भी जो है वो ऐसे लोग थे जो हमें भी डिफेंड कर रहे थे, रोते थे काबीना की मीटिंग में, आज इनके लिए रोते हैं। अब भी दूसरे कौन साहब हैं मरकज में, वो देखें वज़ीर-ए-आज़म ने क्या कहा काबीना के लोगों के लिए कि जी काबीना जो है ना वो अपोजिशन नहीं कर सकते, आप काबीना में रह के, उन्होंने कहा अपोजिशन नहीं कर सकते, जो इख्तलाफ रखता है फिर वो इस्तीफा दे दे। उसमें कलेक्टिव नदीम अब्दुल चंद साहब ने दे दिया, फिर सादिया एक मिनट ठहरें, इन्होंने कहा कि ये मिनिस्टर बन जाती। मैं चैलेंज कर रही हूँ, मैं आने वाले सालों में अगर चाहूँ तो मैं अपनी पार्टी के चेयरमैनशिप के लिए भी अप्लाई कर सकती हूँ, ये जुर्रत करेंगे। दूसरी बात ये है कि कैबिनेट बिल्कुल मैं करूंगा। डेमोक्रेटिक आपका जो चेयरमैन है, इनके चेयरमैन विजडम पे एक और आपको खबर दे रहा हूं, खबर एक और, हमारे चेयरमैन ने अपने बच्चे नॉमिनेट नहीं किए हुए। ब्रेकिंग न्यूज़ ब्लूमबर्ग, इनका चेयरमैन भी एक्सटेंशन में बैठा हुआ है, क्योंकि इनका तो टाइम पूरा हो गया ना, इलेक्शन तो नहीं हुए, तो एक्सटेंशन में बैठा हुआ है। और इन्होंने कहा था कि हमारा जो चेयरमैन है वो 2 टेन्योर से ज्यादा चेयरमैन नहीं बनेगा। में उनकी अपनी फैमिली बैठी हुई है, आप बता दें, फर्स्ट ईयर तो है ही सिर्फ खानदान जरदारी, बिलावल साहब हमारे चेयरमैन है, हम किसी उसके अलावा किसको चेयरमैन? वज़ीर-ए-आज़म भी कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी में सिर्फ जो है ना वो बिलावल साहब की फुप्पियां नजर आएंगी या जरदारी साहब नजर आएंगे, नून लीग में उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब के बच्चे नजर आएंगे या भाई नजर आएगा। क्या हम सलाई मशीन ले हैं? काबीना मौलाना साहब के हवाले से भी उन्होंने कहा कि फजलुर रहमान साहब के उन्होंने कहा भाई नजर आएंगे। अपने भाई के वज़ीर-ए-आज़म होने के दौर में जाके केस भुगता है। वज़ीर-ए-आज़म जब सलाई मशीनों से अरबों रुपए कमाएगी तो नहीं आएगा, क्या करेगी? सलाई मशीनों से अरबों रुपए कमाएगी। बाहर लंदन जो कॉलेज ऑफ इकोनॉमिक्स की MBA 80s की, क्या बातें कर रहे हैं? तो फिर वो सलाई मशीनों से कौन सलाई मशीन ले गई थी? भाईजान के भाईजान जो है वो पहले सलाई मशीन LSE से लेके आई है, और निकलते हैं जो कुछ और भी कहा है मौलाना अब्दुल वासिफ साहब से, मैंने उसका जवाब लेना है, पहले वो थॉट सुना दूं फजलुर रहमान साहब के हवाले से। उन्होंने कहा क्या? ये जो सड़कों के ऊपर जनाब वो मौलाना फजलुर रहमान मौलाना उसको कहना जुर्म है, जितना वो 2 नंबर आदमी है, उसकी जो प्रॉपर्टीज सामने आ रही है ना, कहते जी मैं जवाब देनी, आपने कहना कि जी आपने ये जवाब दें जी, आपने ये अरबों रुपए की प्रॉपर्टी किधर से आ गई, वो कहते हैं जी वो बजाय वो जवाब जी बाकी भी तो वो भी तो जवाब दे, वो भी तो डिप्लोमेसी क्या है जी, आप जाएंगे वो कहेंगे जी NRO दे दो, और क्या आप जो मर्जी बात करेंगे ना, वो बात शुरू करेंगे अच्छा जी ये भी होना चाहिए, ठीक नहीं NRO दे दो। जी मौलाना अब्दुल वासिफ साहब, मेरा ख्याल पहले मेरे इनके सारे बात ही इतनी शोर है कि मुझे समझ क्यों क्या कि उसका आवाज़ भी ख़राब है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी आप किस हवाले से मुझसे ये क्या
بات کر رہا تھا کیونکہ یہ بات میرے سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ وزیر اعظم صاحب کا بھی ہم نے سورٹ سنا ہے، عمران خان صاحب کا، وہ آپ کو آواز آئی مولانا صاحب کے حوالے سے، وہ کوئی رائے دے رہے تھے اپنی، اس پر میں چاہ رہی تھی آپ کا موقف آ جائے. یعنی کیا رائے دے رہا تھا؟ تو یہ دے رہا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں. جی جی یعنی وہ تو یہی کہیں گے. چلے میرے خیال سے آپ کو آواز نہیں آئی، آپ سن نہیں سکیں شاید وہ. لیکن مجھے یہ بتا دیں کہ یہ جو ہم بھی پہلے ڈیبیٹ ہو رہی تھی، الیکشن کمیشن نے سینٹ انتخابات اوپن بیلٹ سے کرانے کی مخالفت کی ہے، اب آپ لوگوں نے بھی اس کا بڑا شور کیا، اس پہ بڑی بحث ہوئی کہ یہ دیکھیں کیا ہوا، چیئرمین سینٹ کے انتخاب میں کیا ہوا، تو کیوں نہیں آپ لوگ پارٹیز کیوں مخالفت کر رہی ہیں اس کی؟ میرے خیال اس کے جو صورتحال ہے سینٹ جو اوپن ووٹ پہ، تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ کسی حد تک یہ بات صحیح ہو، لیکن ان کے لیے جو قوانین، جو لوازمات ہے، جو قوانین ہے، اس میں پارلیمنٹ سے ترمیم کرانا پڑتا ہے. لیکن اب ہماری مصیبت یہ ہے کہ ہمارے ایک جیلی پارلیمنٹ ہے، ایک جیلی حکومت ہے اور جیلی اسمبلی موجود ہے. اب جیلی اسمبلی سے اب کس طرح کوئی قانون سازی کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے تو جتنی بھی قانون سازی ادھر آئے ہم نے مخالفت اس وجہ کی کہ پارلیمنٹ اس کے قابل نہیں. آپ لوگوں نے دینے تھے نا استعفے، نکلنا تھا اس جعلی اسمبلی سے. یہ میرے عرض ہم تو پہلے دن سے کہتے ہیں کہ حکومت، ہم تو پہلے دن سے کہتے ہیں کہ یہ حکومت کے جو لائے گئے لوگ ہیں یہ دھاندلی کے ذریعے آئے ہیں اور حکومت بھی دھاندلی کے ذریعے سے بنوائے ہیں اور یہ قانون سازی کے قابل نہیں ہے. لہٰذا ہم یہی مطالبہ اس لیے کرتے ہیں بار بار کہ خدا را جلد از جلد نیا انتخابات کا اعلان کر لے، ایک صحیح صاف اور شفاف پارلیمنٹ آ جاتے ہیں تاکہ ملک کے اندر جتنی بھی معاملات ہیں اس پہ قانون سازی جلد از جلد ہو جائے. ایک سوال ہے، آپ کہتے ہیں جلد سے جلد جو ہے وہ نئے انتخابات ہو جائیں کیونکہ یہ جعلی اسمبلی ہے اور یہ دھاندلی سے آئے ہیں. سوال سن لیں میرا مولانا صاحب اجازت دیجیے سوال کرنے کی. تو اگر فرض کریں کل کو انتخابات ہو جاتے ہیں اور پھر سے یہ لوگ جیت کے آ جاتے ہیں، کیونکہ ریفارمز تو آپ لوگ لے کر نہیں آئے، الیکشن شفاف ہوئے نہیں ہوئے اس بات کی کیا گارنٹی ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ اور فرض کریں کہ کل کو اگر یہ پیپلز پارٹی آپ لوگ نون لیگ بھی آ جاتی ہے تو کیا پی ٹی آئی آپ لوگوں کو پھر چلنے دے گی؟ کل کو پی ٹی آئی اس طریقے سے سڑکوں پر ہوگی جیسے آج آپ ہیں، تو ہر ہارنے والی جماعت دھاندلی کا شور تو کرے گی. میرے خیال اس طرح ہے کہ جب الیکشن ہو جاتا ہے اور مداخلت بند ہو جاتے ہیں اور بغیر کسی مداخلت کے عام عوام کے رائے سے ایک اسمبلی بن جاتے ہیں، پارلیمنٹ بن جاتے ہیں، حکومت بن جاتے ہیں، پھر یہ عوام کے منگوں کے مطابق قانون سازی کر سکتے ہیں. اب بہت بہت شکریہ. میرے پاس انفارچونیٹلی ٹائم ختم ہو گیا. مولانا عبدالواسع صاحب، فیصل کریم کنڈی صاحب، قبل شوذب صاحبہ، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. دیٹس آل فار ٹونائٹ. آئی ول سی یو ٹمارو انشاءاللہ. اجازت دیجیے. خدا حافظ.